चोर से दिफा करना। वो चोर जो असलहे से लैस होकर माल ले जाने के लिए हमला करे वो मुहारिब है, और अगर माल का मालिक मुकाबला कर सकता हो तो अपना दिफा करना जायज है। और अगर इस हाल में चोर कत्ल हो जाए तो उसके खून की कोई अहमियत नहीं, उसकी कोई जमानत नहीं। अगर माल की हिफाजत करना वाजिब हो या चोर उसकी नामोस पर हमला करना चाहे तो वो कादिर होने की सूरत में दिफा करना वाजिब है, सवाए उसके कि जान का एहतमाल हो। अगरचे चोर साहब माल को कत्ल करने का इरादा रखता हो, अपनी जान की हिफाजत की खातिर दिफा और मुकाबला करना वाजिब है, वरना फरार हो जाए या छुप जाए या उसके अलावा कोई भी ऐसा तरीका अख्तियार करे जिससे उसकी जान की हिफाजत हो सके। और अगर चोर बगैर असलाह के हो तब भी मुहारिब के हुक्म में है, यानी जो कुछ मसला चोर के बारे में है वही उसके लिए भी है, सवाए उसके कि मुहारिब की हद उस पर जारी नहीं होगी। बस ऐसी सूरत में अगर चोरों की तमाम शराइत उसमें मौजूद हैं तो चोर की हद जारी की जाएगी। अगर तमाम शराइत ना पाई जाए तो सिर्फ ताजीज और तादीब की जाए। ऐसा चोर या तो मुस्तलिब है या महसिले मुस्तलिब। लुटेरा वो है जो खुल्लम खुल्ला लोगों का माल चोरी करे और फरार हो जाए, और महसिल वो है जो छुप कर लूटे और फरार कर जाए। इन हर दो सूरतों में हाकिम शर जो सजा भी इस जुर्म के तर्क करने के लिए मुनासिब समझे, मसलन जितना मुनासिब समझे मारे या कैद में रखे। एक शख्स किसी लड़की के कान से गोशवारे उतार कर ले उड़ा था, उसे अमीर मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में लाया। आपने फरमाया उसकी चोरी और लूट मार जाहिर है, चूंकि पोशीदा नहीं है इसलिए चोरी की हद हाथ काटना है, इस पर जारी नहीं होगी बल्कि ताजीज होगी। बस उसे मारा और कैद कर दिया। तीसरी किस्म मुख्ताल है, यानी जो धोखेबाज हो और हीले बहाने से किसी का माल ले उड़े, मसलन जाली सनद बनाए इस जरिए से दूसरों का माल हथिया ले, लाजमी तौर पर उसे ताजीज की जाएगी। मुर्दार खून और खिंजीर का गोश्त खाना। कबायर मंसूहा में है कि 35वां गुनाह मुर्दार खून और खिंजीर का गोश्त खाना है, और हर वो चीज जिसके ज़िबा के वक्त खुदावंद आलम का नाम न लिया हो। रवायत एमश में इमाम जफर सद्दक़ अलैहिस्सलाम से और फजल बिन शाहजान ने इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम से उसके कबीरा होने की सराहत की है। कुरान मजीद में सूरह बकरा आयत नंबर 173 और सूरह इनाम की आयत नंबर 145 और सूरह नहल में आयत नंबर 114 इसकी हुर्मत की तस्रीह की गई है। सूरह माइदा में अल्लाह ताला फरमाता है, सूरह माइदा आयत नंबर 3, ए लोगो अस खुद मरा हुआ जानवर और खून और सूअर का गोश्त जिस जानवर पर ज़िबा के वक्त खुदा के सिवा किसी दूसरे का नाम लिया जाए, और गर्दन मरोड़ा हुआ, चोट खा के मरा हुआ, या ऊंची जगह से कमे वगैरह में गिर कर मर जाए, या तो सींग से मार डाला जाए जिसको दरिंदे ने फाड़ खाया हो, ये सब चीजें तुम पर हराम की गई हैं और ये गुनाह की बात है। अल-मुख्तसर मज़कूरा अशिया के खाने की हुर्मत कबीरा होने में कोई शक नहीं है, अलबत्ता उनमें से हर एक की हकीकत और अक़साम फरुआत का जानना जरूरी है जो कि करार ज़ैन है। मुर्दार, हर वो जानवर जो तज़किया शरी के बगैर मर जाए वो मुर्दार है, उसका खाना हराम है। अगर खून जहिंदा रखता हो तो नजस भी होगा, लेकिन अगर तज़किया किया होगा तो पाक है, सवाई कुत्ते और सूर के जो हमेशा नजस और काबिल तत्हीर नहीं है। अगर हलाल गोश्त जानवर हो तो बस तज़किया के बाद उसका खाना हलाल है। इस बिना पर हलाल गोश्त जानवरों की पहचान तज़किया शरी की कैफियत जानना जरूरी है। अंजुमन तबलीगात इस्लामी के एक मजमू में तहरीर है, फ़िक़्ह इस्लामी में इंतहाई वज़ाहत और वक्त से हलाल गोश्त और जानवर मुअय्यन हुए हैं। जब एक दानिशमंद जो तबीयत का माहिर हो और इस तरफ तवज्जो दे तो इन बड़े इल्मी हक़ाइक़ का जो इस तक़सीम बंदी में इस्तेमाल हुए हैं मुशाहिदा करे। दीन इस्लाम ने अमूमी तौर पर गोश्तखोर जानवरों को हराम करार दिया है, क्योंकि गोश्तखोर जानवरों के मादे में गंदगी और उनका गोश्त गंदा और बदबूदार होता है, इसलिए उनके गोश्त खाने से इंसान बीमार होता है। इसके बरअक्स ज्यादातर घास खाने वाले जानवरों को हलाल जानता है। वो तमाम जानवर जो नाखन रखते हैं वो हराम है, जो हैवानात फर रखते हैं वो हलाल किए गए हैं। उनमें से कुछ को मुकरू कहा गया है, मसलन घोड़ा, खच्चर वगैरह, और परिंदों में हलाल हराम की तमीज उनके पर हिलाने पर मौकूफ है। जो परिंदे फ़ज़ा में परवाज करते हुए अपने परों को ज्यादा फैला कर रखें वो हराम, और जिनके परों में परवाज करते हुए अपने परों को ज्यादा फैला कर रखें वो हराम, और जिनके परों में परवाज के वक्त सुकून से ज्यादा हरकत हो वो हलाल है। इसके अलावा तहरीर है कि इस्लाम ने शिकार को आज़ाद करार दिया है, लेकिन उसे सिर्फ उस वक्त जायज करार दिया जब शिकारी अपने घर वालों को फायदा पहुंचाए या अपनी रोजी हासिल करने के लिए शिकार करे, और ऐसा शिकार कि जिससे मुराद सिर्फ लहू-लआब और हैवानात को मारना हो तो ये जायज नहीं। सफर में शिकारी की नमाज कसर नहीं होगी और रोजे भी रखे, क्योंकि उसका सफर गैर शरई और हराम है। मजमूए तबलीगाती इस्लामी का बयान यहाँ खत्म हुआ। हैवानात की 3 किस्में हैं, जमीनी, आबी, हवाई। जमीनी जानवर 2 किस्म के होते हैं, पालतू। हैवानात की 3 किस्में हैं, जमीनी, आबी, हवाई। जमीनी जानवर 2 किस्म के होते हैं, पालतू यानी वो जानवर जो इंसानों के साथ जिंदगी बसर करते हैं, और वहशी जो जंगल और बेयाबान में रहते हैं।
زمینی حیوانات: پالتو جانوروں میں صرف گائے، بھیڑ، اونٹ حلال گوشت ہیں اور گھوڑے، گدھے اور خچر کا گوشت کھانا مکروہ ہے، اور ان 6 کے علاوہ دوسرے پالتو جانوروں میں مثلاً بلی حرام گوشت ہے۔ جنگلی جانور حلال نہیں ہیں سوائے ہرن کی کس اقسام کے، مثلاً پہاڑی بکرا، باراسنگا، جنگلی گائے، جنگلی گدھا اور خچر۔ تمام درندے جانوروں کا گوشت یعنی ایسے گوشت خور جانور کے جو نوکیلی چونچ اور پنجہ رکھتے ہیں، چاہے قوی ہوں مثلاً شیر، چیتا، بھیڑیا وغیرہ، ضعیف ہوں مثلاً لومڑی، بجو اور اس طرح خرگوش کا گوشت اگرچہ درندوں میں سے نہیں ہے لیکن حرام ہے۔ حشرات: کیڑے مکوڑوں کی تمام اقسام کا کھانا حرام ہے، مثلاً سانپ، چوہا پالتو ہوں یا جنگلی، بنورا کیڑا، ساہی ایک جنگلی خاردار چوہا، سیاہ بنورا، جوں وغیرہ۔ ہوائی حیوانات: ہوائی جانوروں یعنی پرندوں میں سے کبوتر کی تمام اقسام حلال ہیں، مثلاً قمری کبوتر کی طرح کا ایک خوش آواز پرندہ، چکور، تتر، مرغابی اور مرغوں کی اقسام اور چڑیوں کی قسمیں، مثلاً بلبل اور ایک چڑیا کا نام صید، موٹے سر اور چونچ والا آدھا سفید اور آدھا سیاہ پرندہ جو چڑیا کا شکار کرتا ہے، ارسوا بھاکستری، رنگ لمبی گردن والا پرندہ جو غالباً کھجور کے درختوں پر رہتا ہے، اور شکراک سبز رنگ کا پرندہ، کبوتر کے برابر اس کے سیاہ پروں پر سرخ سبز اور سیاہ دھاریاں ہوتی ہیں، چمگادڑ، مور اور وہ گوشت جو پرندہ جو پنجہ رکھتا ہو، خواہ قوی ہو یا جانور کو چیر پھاڑ سکتا ہو، مثلاً شکاری باز، چرخ ایک قسم کا پرندہ، عقاب، شاہین باشق ایک شکاری پرندہ جسے باشا کہتے ہیں، یا ضعیف ہو مثلاً گدھا، یا ضعیف ہو مثلاً گدھ۔ بنابر احتیاط کووں کی تمام قسموں سے اجتناب کرنا چاہیے، یہاں تک کہ زاغ سے بھی یعنی کھیتوں کے کووں سے، اور بقی کے جس کا رنگ سیاہ اور سفید ہوتا ہے، اور موٹے سیاہ رنگ کے کوے جو مردار کھاتے ہیں، کیونکہ احتمال یہ ہے کہ یہ درندہ صرف پرندوں میں سے ہوں۔ جو کچھ بیان کیا گیا ہے اس بارے میں روایات میں خاص حکم موجود ہے، وہ پرندے جن کے بارے میں کوئی خاص حکم وارد نہیں ہوا، بطور کلی حرام گوشت کو حلال سے جدا کرنے اور اس کی پہچان کے لیے شرع میں 2 علامات کا ذکر کیا گیا ہے۔ پرواز کے وقت پروں میں سکون سے زیادہ حرکت ہو، 3 چیزیں رکھتا ہو، سیسیا یعنی وہ اضافی انگلی جو پرندے کی ران کے پنجے ہو، حوصلہ موٹا اور کان سے سنگدانہ، اور ہر حیوان کا انڈا اسی حیوان کے حکم میں ہے، یعنی حلال گوشت حیوان کا انڈا حلال اور حرام گوشت حیوان کا انڈا حرام ہے، اور کسی ایسے جانور کا انڈا جس کے بارے میں ہمیں معلوم نہ ہو حلال گوشت ہے یا حرام، تو اگر اس کا اگلا سر اور نچلا حصہ برابر نہ ہو، مثلا مرغی اور کبوتر کے انڈے کی طرح، تو حلال ہے، اگر دونوں طرف سے برابر ہے تو حرام ہے۔ ضمناً یاد رکھیے کہ حلال گوشت جانور 2 چیزوں کی وجہ سے حرام گوشت ہو سکتا ہے، مثلاً کھانے سے یا انسان کے وطی کرنے کی وجہ سے۔ ان دونوں کے احکامات کا رسالہ عملیہ میں ذکر کیا گیا ہے۔ آبی حیوانات اور پانی کے جانوروں میں سے صرف چھلکے والی مچھلی حلال ہے، اس کے چھلکوں سے مراد حقیقی چھلکے ہیں، خواہ اس کے چھلکے بعد میں کسی وجہ سے گر چکے ہوں، مثلاً کونات کبا مچھلی کہتے ہیں، یہ انتہائی شریر ہوتی ہے اور تمام چیزوں پر اپنے آپ کو مارتی اور ملتی ہے، جس کی وجہ سے اس کے چھلکے گر جاتے ہیں، غالباً اس کی چھلکوں والی دم باقی رہ جاتی ہے۔ حیوانات کا تزکیہ: وہ حیوانات جو خون جہیندہ رکھتے ہوں، شرعاً ان کا تزکیہ 2 چیزوں سے ہوتا ہے، ایک تو شکار کے ذریعے، دوسرا ذبح کے ذریعے۔ شکار میں حلال کرنے کی 2 صورتیں ہیں، اس ایک کتے کے ذریعے جو حکم مانتا ہو، یعنی جب اس سے کہیں چلا جا تو وہ چلا جائے، جب کہیں آ جا تو آ جائے، اپنا شکار کھانے کا عادی نہ ہو، کتے کو شکار پر چھوڑنے والا مسلمان ہو، چھوڑتے ہوئے اس نے اللہ کا نام لیا ہو، کتا شکاری کی نظروں سے اوجھل نہ ہونے پائے۔ شکار کے حلال ہونے کے دوسرے اسباب تلوار، نیزہ اور لوہے کے نوکدار ہتھیار کا توس وغیرہ ہیں۔ اس طرح کے حیوانات بدن کو پارا کرتے ہوائی ہتھیار آہنی ہو یا کسی اور دھات کا بنایا ہوا شکار کے حلال ہونے کے باعث ہیں، مگر شرط یہ ہے کہ تیر انداز مسلمان ہو، تیر چلاتے ہوئے بسم اللہ کہے۔ ان شرائط کے ساتھ کتے یا تیر و تفنگ سے شکار کام تمام ہو جائے، اس کا کھانا جائز ہے، لیکن اگر شکاری اپنے شکار کو زندہ پالے ان سے ان شرائط کے ساتھ کہ جن کا ذبح ہو کر ذبح کرے، علاوہ ازیں دوسرے مسائل مثلاً جیسے چیتے، جال، کمند وغیرہ سے کیا ہوا شکار ناجائز ہے، مگر یہ کہ جس وقت شکاری پہنچے تو شکار زندہ ہو اور اسے ذبح کر دے تو وہ جائز ہوگا۔ اس کے علاوہ جنگلی حلال گوشت جانور شکار کرنے سے صرف اس وقت پاک و حلال ہوگا جب وہ فرار ہو سکتا ہو یا پرواز کر سکتا ہو، اس بنا پر ہرن کا وہ بچہ جو فرار نہ ہو سکتا ہو، کبک، چکور کا بچہ جو پرواز نہ کر سکتا ہو، تو یہ کتے یا اسلحہ سے شکار کرنے سے حلال و پاک نہیں ہوں گے۔ گوشت کھانے کے بارے میں گفتگو: تفسیر میزان میں سورہ مائدہ کی 3 آیت کے ضمن میں 3 فصلوں میں مفید باتیں بیان کی گئی ہیں، جن کا خلاصہ یہاں بیان کیا جاتا ہے۔